ज़ख्म भर जाते हैं लेकिन उनके निशान बाकी रह जाते हैं, और वो निशान सदियों तक नहीं भरते। 11 अगस्त सन 2025 में जब से माइनॉरिटी डे शुरू हुआ, तो एक अजीबो-गरीब बहस है जो सोशल मीडिया पे छिड़ी हुई है कि क्या हमें ये माइनॉरिटी डे मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए? क्या हमें इस यौम आज़ादी की खुशियों को मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए? मसीह यीशु के अज़ीम व जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। 1997 शांति नगर मसीहियों के 1000 घरों को नजर आतिश कर दिया गया, जला दिया गया, खाकस्तर कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। सन 2005 सांगला हिल में 3 चर्चिस को नजर आतिश कर दिया जाता है और उनको बिल्कुल राख का ढेर बना दिया जाता है। 2009 गोजरा में एक बस्ती को नजर आतिश किया जाता है और एक गांव को नजर आतिश किया जाता है, जिसके बीच में 8 लोग जो हैं वो मर जाते हैं या अगर कहें तो शहीद हो जाते हैं। 2013 जोसेफ कॉलोनी लाहौर, लाहौर जिसे हम पंजाब का दिल कहते हैं, उस शहर में मसीहियों के 150 घरों को जला दिया जाता है। 2023 जड़ावाला 27 चर्चिस को जला दिया जाता है, तोड़ दिया जाता है, और किस तरह उनकी बेहुरमती हुई उसके तो अभी विजुअल्स भी या उसकी जो अभी तस्वीरें हमारे सामने आई थी वो भी हमारे जहनों में कैद है कि किस तरीके से सलीबों को तोड़ा गया, उन्हें नीचे फेंका गया, बाइबलों को जलाया गया, घरों को जलाया गया। 96 के करीब मसीहियों के घरों को नजर आतिश कर दिया गया। 2001 में बहावलपुर चर्च में 18 लोगों को शहीद कर दिया गया। 2002 में क्रिश्चियन टेक्सला हॉस्पिटल चैपल में 4 नर्सिस को, वो बहनें जो आम लोगों का इलाज करने के लिए या उनकी देखभाल करने के लिए अपने घरों को छोड़कर बाहर निकली थी, उन्हें मार दिया गया। 2013 में एक शख्स जो बहुत हमारे दिल के करीब था, एक खौफनाक धमाके में जो ऑल सेंट चर्च पेशावर में हुआ, इस दुनिया से कूच कर गया। और वो अकेला इस दुनिया से नहीं गया, बल्कि उसके साथ कमोबेश 85 के करीब लोग थे जो कि इस दुनिया से कूच कर गए। सन 2015 यूहन्नाबाद चर्च अटैक, 15 लोग उसमें शहीद हुए थे और कमोबेश 70 के करीब थे जो ज़ख्मी हुए थे। और ये वो सानेहा था या ये वो वाक़या था जिसके बीच में मुझे ज़ाती तौर पे उन सारी चीज़ों को देखने का मौका मिला था, क्योंकि जब ये हादसा हुआ तो वहाँ मेरे घराने के भी 3 लोग शामिल थे। खुदा ने उन्हें ज़िंदगी दी, लेकिन उनके ज़िंदगी में जो खौफ है, जो डर है, जो ट्रॉमा है, वो आज 2025 में भी हमें देखने को मिलता है। 2017 कोयटा चर्च अटैक, 9 लोग शहीद हुए। ये तमाम तारीख़ में दिए हुए मसीहियों को वो ज़ख्म हैं जिन्हें आज तक हम अपने ज़ख्मों का इलाज करने के बाद भी उनके ज़ख्मों के निशान मिटा नहीं सके। आज भी जब हम इन चीज़ों को याद करते हैं, हमारे सामने आते हैं, तो हमारे दिल दुख से भर जाते हैं कि हम इस मुल्क के लिए क्या नहीं कर रहे। स्कूल खोले, कॉलेजेस खोले, यूनिवर्सिटीज़ खोली, हॉस्पिटल्स खोले, इस मुल्क की तामीर व तरक्की के लिए मसीहियों ने क्या नहीं किया। और दूसरी तरफ जब हम देखते हैं तो एक ऐसा ग्रोह है जिसे हुकूमत मौका देती कि वो इस कौम की आवाज़ बने,
یہ وہ گروہ ہے جو دکھوں، مصائب اور مشکلات کے درد کو بھلا نہیں پا رہا، اور دوسرا گروہ وہ ہے جو ان دکھوں، مصائب اور مسائل کے باوجود ان زخموں کی یادگاروں کو دل میں سمائے ہوئے حکومتی اداروں کے ساتھ بیٹھتا ہے اور بہتری کی طرف ملک کے حالات کو لے جانے کی کوشش کرتا ہے۔ کئی مرتبہ جب لوگوں کو ایوارڈ دیے جاتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کس چیز کا ایوارڈ لے رہے ہیں، انہیں یہ ایوارڈ نہیں لینا چاہیے، انہیں یہ ایوارڈ لینے سے انکار کر دینا چاہیے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ہمیں اس ملک میں رہنا ہے، اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ ہم اس ملک میں اپنے لوگوں کو رکھنا چاہتے ہیں، بلکہ یہ ایک روز روشن کی طرح صاف حقیقت ہے کہ اس ملک میں سے ہم میں سے زیادہ تر لوگ کبھی بھی نہیں جا سکیں گے، اور انہوں نے یہیں بسنا ہے، یہیں رہنا ہے اور یہیں زندگی گزارنی ہے۔ چند لوگ ہیں جو چلے گئے، جو جا سکتے ہیں، جن کے پاس پیسہ ہے، روپیہ ہے، جو یہاں سے روانہ ہو گئے، لیکن سب یہاں سے نہیں جا سکتے۔ ان کی دیکھ ریکھ اور ان کے حالات کو بہتری کی طرف لے کے جانا ان لوگوں کا کام ہے جنہیں حکومت پاکستان یا حکومتی ادارے موقع دیتے ہیں کہ وہ قوم کی آواز بن سکیں، اور اس کے بیچ میں ہمارے بشپ صاحبان ہیں، ہمارے سیاسی رہنما ہیں، ہمارے مذہبی رہنما ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں جنہیں بھی خدا موقع دیتا ہے کہ وہ حکومتی اداروں میں جائیں اور حکومتی اداروں کے ساتھ مل کر وہ اپنی سوچ کو حکومتی اداروں کے سامنے پیش کر سکیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے، کیونکہ جب کسی مسیحی کی ریکگنیشن ہوتی ہے تو وہ میری ریکگنیشن ہے، مجھے اسے اپنی ریکگنیشن سمجھنا چاہیے۔ جب کسی مسیحی کے ساتھ کوئی برا ہوتا ہے، جیسے کہ کہیں مسیحی کسی دھماکے میں یا کسی اور ایسے واقعے میں اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں، تو مجھے ایسے ہی لگتا ہے جیسے میرے گھر کی دیواریں گر گئی ہیں اور میں بھی اتنا ہی غیر محفوظ ہوں جتنا کسی اور دنیا کے کونے میں بیٹھا ہوا وہ مسیحی ہے جو وہ دکھ اٹھا رہا ہے، یا پاکستان کے کسی کونے میں بیٹھا ہوا کوئی شخص ہے جو وہ دکھ اٹھا رہا ہے۔ اس لیے ایک طرف یہ ہوا چل رہی ہے کہ اگر ہم ان تمام زخموں کو یاد کریں تو ہمیں 14 اگست کی خوشیوں میں شامل ہی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ 11 اگست کی خوشیوں کا بھی ہمیں بائیکاٹ کر دینا چاہیے تھا۔ اور دوسری جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں برابری کے حقوق کو حاصل کرنے کی کوشش کو جاری رکھنا چاہیے۔ یہ درست ہے کہ ہم مائنورٹی ہیں، ہم تعداد میں کم ہیں، یہ بات یاد رکھیں، ہم تعداد میں کم ہیں، اس لیے میں مائنورٹی کہہ رہا ہوں۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم لیاقت یا کسی اور چیز میں کم ہیں، یا دوسروں سے تعلیم میں کم ہیں، یا کوئی اور ایسی چیز ہے جس پیمانے کی وجہ سے میں اپنے آپ کو مائنورٹی کہہ رہا ہوں، جی نہیں، میں مائنورٹی کہہ رہا ہوں کیونکہ ہم تعداد میں کم ہیں۔ اگر آپ گنیں گے تو ہم تعداد میں بہت کم ہیں، اس لیے ہم مائنورٹی ہیں، اور مائنورٹی جو ہوتی ہیں اسے برابری کے حقوق ملنے چاہیے، اور اسی کوشش میں گزشتہ جو سال ہیں ہمارے اس ملک میں گزر گئے، اور ہم نے اپنا کنٹریبیوشن پورا دیا۔ اسکول کھولے، یونیورسٹیز کھولیں، ادارے کھولے، این جی اوز کھولیں، جنہوں نے اس ملک و قوم کی خدمت پورے طور پر سر انجام دی ہے۔ اور اس دوران یہ تمام واقعات بھی ہوئے ہیں جس سے ہم انکار نہیں کر سکتے، لیکن اس کے باوجود ہمیں کبھی یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارا مؤثر کردار کیا ہے اور کیا ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنا مؤثر کردار نہیں کبھی بھی بھولنا چاہیے۔ اس لیے اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ حال ہی میں جب حکومت پاکستان نے ہمارے کچھ بزرگوں کو، ہمارے بھائیوں کو، بشپ صاحبان کو ایوارڈ دیے جو ہمارے وزیر اعظم صاحب نے دیے، تو بہت سارے لوگوں نے اس کی مخالفت کی کہ انہوں نے کیا کیا جس کی وجہ سے انہیں سب کچھ مل رہا ہے۔ دیکھیں جی، ایک بندے کی ریکگنیشن پوری قوم کی ریکگنیشن ہوتی ہے۔ جب کوئی ایک بندہ اولمپک جیتتا ہے تو پھر پوری قوم خوشی مناتی ہے۔ جب کسی ایک بندے کو ایوارڈ ملتا ہے تو ہمیں سب کو یہ فیل کرنا چاہیے کہ وہ ہمیں عزت دی گئی ہے۔ جیسے کسی ایک شخص کے شہید ہو جانے پہ، یا کسی ایک چرچ کے جلائے جانے پہ، یا ایک چرچ میں کوئی غلط واقعہ رونما ہوتے پہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے
और अगर आवाज़ ना भी उठाएं तो कम से कम दुआ करनी चाहिए। इसलिए मैं आपके सामने एक हवाला पढ़ना चाहता हूँ, मेरे साथ निकालिए रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 13वां बाब और उसकी पहली आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ हर शख्स आला हुकूमतों का ताबेदार रहे, क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो, और जो हुकूमतें मौजूद हैं वो खुदा की तरफ से मुकर्रर हैं। हमारी दुआ यही होनी चाहिए कि जो भी हुकूमत इस वक्त है ये खुदा की तरफ से है, खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक है, इस आयत के मुताबिक। और हमें ना सिर्फ अपने मुल्क व कौम के लिए बल्कि इस हुकूमत के लिए भी दुआ करनी चाहिए कि खुदा इसे हिकमत दे, अक़ल दे, फ़हम व फ़रासत दे, वसाइल दे, वज़ीर आज़म को, सदर को, वज़ीर आला को, सबको, हुकूमती इदारों को, ताकि हमारी ज़िंदगी इस मुल्क में और ज़्यादा बेहतर हो सके और हम मसीही बेहतर अंदाज में सन 2025 के इस दिन को ना सिर्फ मना सकें बल्कि 2026-2025 से बेहतर हो सकें। इसलिए मैंने पिछले सालों में ये दरख्वास्त आप सबसे की थी कि इस मौके के ऊपर आप ज़रूर परचम के ऊपर हाथ रख के दुआ करें, ताकि हमारा मुल्क, हमारी कौम और हमारा ये वतन जो है, खुदा इसकी मुहाफ़ज़त करे, इसे संभाल के रखे और हम इसमें जैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं आने वाले सालों में इससे बेहतर अंदाज में ज़िंदगी गुजार सकें। आमीन।